प्रोफेसर अशरफ रफ़ी साहिबा, प्रोफेसर बेग एहसास साहब, प्रोफेसर फातिमा परवीन साहिबा, प्रोफेसर नकी खान साहब, प्रोफेसर अतहर सुलेमान जावेद साहब, नाज़िम बेमिसाल डॉक्टर शुजात अली राशिद साहब, असतिज़ाए कराम के यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं। ये एक रस्म है, शायद हमारी अदबी रिवायत है कि बाज़ नाम लिए जाते हैं और मैं ममनून कि अपनी बुजुर्गवारी से मुझे माफ़ कीजिए अगर कोई नाम छूट जाते हैं, इस वजह से कि जो इस दश्त की सयाही से गुज़र रहा हूँ, जहन में इतने ख्यालात हैं क्योंकि मैं जहन के सफ़ात से गुफ्तगू करता हूँ, वरना हक़ तो यह है कि हर एक नाबग़ैर रोज़गार परस्तार उर्दू जो यहाँ पर मौजूद है उनका ज़िक्र और उनकी फ़िक्र से जो मैं वाबस्ता हूँ उनके नामों का ज़िक्र ज़रूरी है। जितनी भी गुफ्तगू हुई उसकी तकरार नहीं होगी। जब इस पोडियम पर असातिज़ा आते हैं, प्रोफेसर और एकेडमी के चुनिंदा नुमाइंदे आते हैं और गुफ्तगू करते हैं तो मेरा दिल बाप बाप हो जाता है, इस वजह से कि ऐसी गुफ्तगू कहाँ। जब किसी किताब के बारे में गुफ्तगू हो तो यकीनन उसके मैं दिल से चाहता हूँ कि उस पर ये मसाइल हों ताकि मुझे क्या फ़ायदा, साहिब तसनीफ़ या तालीफ को क्या फ़ायदा, लोगों को क्या फ़ायदा, खुद साहिब मखला निगार और गुफ्तगू करने वाले को क्या फ़ायदा। ये तीन फ़ायदे ज़रूरी और लाजुम और मलजूम हैं। गुफ्तगू सिर्फ और सिर्फ दीवाने रुबाइयात अनीस पर होगी। देखिए, मीर अनीस के साथ इंसाफ नहीं किया गया। सब कुछ है इस आलम में पर इंसाफ नहीं है, ये मिसरा अनीस का। उर्दू अदब का ये मायना शायद जिसे हाली ने खुदा सुखन कहा, जिसे हाली ने मुकद्दमा शेर व शायरी में यह कहा कि गालिब को पढ़िए, नासिख को पढ़िए, आतिश को पढ़िए, निकाल के देख लीजिए मुकद्दमे, लेकिन मोनिस, अनीस, दबीर के मर्सियों को जरूर पढ़िए। आज से 100 साल पहले 1913 में बलूचिस्तान के उर्दू फारसी के प्रोफेसर हीरालाल ने मिर्जा दबीर की तसनीफ में एक 28 सफ़े की दिबाचा लिखा। उसमें वो कहते हैं, मैं आर्य समाज का रुकन, लेकिन उर्दू के परस्तारों से यह कहता हूं कि तुम अगर मर्सिय दबीर में वो अफराद को देख रहे हो जो तुम्हारे लिए शायद वो अजमत नहीं रखते, तो उन नामों की जगह राम, लक्ष्मण और दूसरे अपने अवतारों को रख लो, लेकिन मर्सिया जरूर पढ़ो, इस वजह से कि मर्सिये के पढ़ने से तुम्हारी फिक्र में और तुम्हारी जबान में और तुम्हारे जमीर में इर्तिखा होगा। दबीर को मत घटाओ, अपने मबलग इल्म को बढ़ाओ। आप देख रहे हैं 1903 में उर्दू तरक्की बोर्ड बना और आज हमें उर्दू तहफ़्फ़ुज़ बोर्ड की जरूरत लाहक हो। कोई उर्दू के इस जवाल की लिस्ट तो बनाए, फहरिस्त तो बनाए। हमारे पास सबसे ज्यादा अशार जिस सिंफ में कहे गए हैं वो मर्सिया है। तकरीबन हमारे तहकीक के मुताबिक 6500 से ज्यादा मर्सिया मतबूआ हालत में इस वक्त मौजूद है। मर्सिया मत पढ़िए, मर्सिया अनीस मत पढ़िए, कलाम अनीस पढ़िए, क्योंकि कलाम अनीस पढ़ने में
محاورے ملیں گے، لفظیات ملے گی، صنائع ملیں گے، مکالمے ملیں گے، شعری گفتگو کا انداز ملے گا، شعریت کی وہ تہداریاں اور وہ گہرائی اور گہرائی ملے گی کہ آپ کو کہیں آپ کو دوسری مقامات پر میسر نہیں ہوگی. میری قدر کر اے زمین سخن، تجھے بات میں آسماں کر. سبک ہو رہی تھی ترازو شعر، مگر پلہ ہم نے گراں کر دیا. ناطقیں بند ہیں سن سن کے بلاغت میری، درد سر ہوتا ہے بے رنگ نہ فریاد کریں. بلبلیں مجھ سے گلستان کا سبق یاد کریں. یہ شعر کہنے والا اردو ادب کا خدائے سخن محمد حسین آزاد نے کہا 10,000 مرثیے کہے، مبالغہ کہا. کسی نے کہا 1400 مرثیے کہے، کسی نے کہا 1000 مرثیے کہے، کسی نے کہا 700 مرثیے کیے. ہم نے جب مرثیے میر انیس کو گنا تو ہمیں 213 مرثیے صرف ملے، اور امکان نہیں ہے کہ 50 یا 60 سے زیادہ مرثیے میر انیس کے یا دوسروں کے نام منتقل ہو گئے یا گم ہو گئے. اسی طرح سے میر صاحب نے تقریباً 82,000 اشعار کہے. میر انیس کے مراثی میں 8 سے 11 یا 12% بین کا حصہ ہوتا ہے، باقی سب ادب ہے. حسن یوسف کو بازار مصر میں پیش کیجیے. اردو ادب کے زوال کی اسباب میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ مرثیوں کو امام باڑوں میں دفن کر دیا گیا. امام باڑوں میں مرثیے کو دفن کر دیا گیا تو کچھ لوگوں نے مجھ سے آ کے کہا تقی عابدی آپ انصاف نہیں کر رہے ہیں. اگر مرثیوں کو دبستانوں سے، دبیرستانوں سے، کالجوں سے اور دانشگاہوں سے نکال دیا گیا تو مرثیہ کہاں پناہ لیتا؟ مرثیہ حسن یوسف ہے. مرثیے پر جس طرح سے علامہ اقبال ہمارے پاس سب سے بڑا اردو کا فلسفی کا شاعر ہے، اور اس کے پاس وہ نظم بھی ہے جو تہتانیہ میں پڑھائی جاتی ہے، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، اور اس کے پاس وہ جاوید نامہ کی ہے جس پہ پی ایچ ڈی کے لوگ آپ کے جو ہے بات نہیں کر سکتے. اسی طرح سے مرثیے میں بھی یہ تمام اقدار صنفی ہیں، اور وہ لیول ہے کہ آپ مرثیے کو اور رباعیات کو اور سلام کو اور یہ تہذیبی اشعار کو ہر لیول پر پڑھا سکتے ہیں. آج اردو زبان ٹیررسٹ کی زبان ہو چکی ہے، فارسی اور عربی اور اردو کے ساتھ. پروفیسر ڈیوڈ میتھی جو میرے خاص دوست ہیں، 2 سال پہلے انہوں نے کہا، میں نے کہا کہ ڈیوڈ صاحب کیا کام کر رہے ہیں؟ کہنے لگے کہ میں آج کل گوروں کو اردو پڑھا رہا ہوں، کیونکہ امریکہ کے اسٹوڈنٹس میرے پاس آ رہے ہیں، اب ترجمہ آپ لوگوں سے نہیں چاہتے، خود اردو کو سمجھنا چاہتے ہیں. تو ایسے موقع پر اگر ہم اپنی زبان کا وہ حصہ پیش کریں جس میں محبت، آشتی، اخلاق، امن اور شانتی ہو، تو اردو ادب کی بہت بڑی خدمت ہوگی. اور وہ صرف اور صرف آپ پیش کر سکتے ہیں غزل سے نہیں، عشق و عاشقی کی اور کنگی چوٹی کی اور چوما چاٹی کی مثنویات سے نہیں، بلکہ پاکیزہ طہارت سے بھری ہوئی، اخلاق سے سجی ہوئی، اعلیٰ اقدار کی نمائش لیے ہوئے جو صنف ہمارے پاس ہے، جس کو ہم نے کیا کہا تھا فردوسی نے؟ منم ساختم رستم دستاں وگرنہ یلی بودے در سیستاں. میں نے، فردوسی کہتا ہے شاہنامہ میں، میں نے اپنے منہ قلم سے ایک وحشی جنگل میں جو پھر رہا تھا اس کو رستم دستاں بنایا. لیکن میر صاحب کہتے ہیں یہ خانواد رسالت وہ ہے، یہ پیغمبر اکرم کی اولاد اور نسل اور حضور کی یہ جمالیات وہ ہے. میں کیا ہوں، میری تباہ کیا ہے اے شہ شاہ. یہاں پر قاصر ہیں، یہاں وائلو صبح، تو وہ عظیم ترین شاعر اس کو یہاں نہیں کر سکتے. تو میر انیس نے، جب یہ لوگ دیکھیے ہمارے پاس ابھی گفتگو ہوئی، میں ممنون ہوں پروفیسر پروین فاطمہ کا، غواصی، اور یہی تو ہوتا ہے فائدہ. میرے ذہن سے نکل گیا، لیکن امجد کی رباعیات ہیں. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ آپ
पूरे उर्दू अदब की रुबाइयात को खंगाल दीजिए। हमारे पास कोई ज्यादा रुबाइयात नहीं। फारसी का एक शायर सहाबी अस्तराबादी की 30,000 रुबाइयात थी। अत्तार के पास मुख्तार नामे में 5,500 रुबाइयात थी। अबुल खैर के पास 1100 रुबाइयात। सादी वगैरह के पास कम है, 175 वगैरह रुबाइयात है। उर्दू अदब में कम रुबाइयात। लेकिन हमारी तहजीब जो आई है रुबाई की, शायर जोश कहता है कि 40 साल की मेहनत कादरुल कलामी जरूरी है रुबाई कहने के लिए। अल्लामा इकबाल ने 500 के करीब अपने खतात को रुबाई का नाम दिया। सिर्फ 3 रुबाइयात है, और उसको भी जरीफाना जो कहकर पेश किया वो रुबाइयात है। 1 से 3 हो जाते हैं। अल्लामा की कोई रुबाई नहीं, वह उसको कुछ भी नाम दे लीजिए। अगर बहरे हजरत की इन 24 औजान में कोई चीज ना होगी। मैंने देखा कि अभी जो जिक्र हुआ शाह गमगीन, इन्होंने कहा था कि मेरी रुबाइयात को शाया न किया जाए, ये हम असर गालिब थे, ये शाह साहब गवालियर दिल्ली से करीब रहते थे, इनका रुबाइयात का दीवान। मगर वो रुबाइयात अपने दिल की वारदात बयान करने में है, उसमें कोई उतनी जान नहीं है। दूसरा जो सबसे अजीम शायर है जिसने रुबाइयात ज्यादा कही, मिर्जा दबीर है। 1332 रुबाइयात को मैंने मौजूई तकसीम कर एक बसीत मुकदमे के साथ आपकी खिदमत में चंद साल पहले पेश कर चुका हूँ। मीर साहब को मैंने इसलिए कि इनको हासिल करने में, देखिए ये संगलाख जमीन है, मुझे इन चीजों को जमा करने में बहुत वक्त होता है। मेरा दर्द है, मैं इस दर्द को लोगों के सामने बयान करता हूँ। मुझे मालूम है कि एक किताब किसी शख्स के पास है, लेकिन वो शख्स उसकी डिजिटल भी मुझे करने के लिए 20 बहाने बनाता है, तो मुझे तकरीबन 20 महीने का एक राउंड मार कर उस चीज को हासिल करना पड़ता है दूसरे लोगों से। तहकीक करने वालों के क्या क्या मसाइल। मिर्जा मीर अनीस की कितनी रुबाइयात दर्ज होगी हमें मालूम नहीं, लेकिन हमको इतना मालूम है कि मीर अनीस ने बहुत सी रुबाइयात फिल बदीही कहीं। मिंबर पर बैठकर ये उलमा मरसिया पढ़ने से पहले जब लोग अभी बैठ रहे थे, अपनी निशस्तें बनाते हैं उनके जहनों को तैयार करने के लिए, कुछ रुबाइयात पढ़ते थे। लेकिन जो रुबाइयात मरसिया गोयों ने उर्दू अदब में दी हैं, वो रुबाइयात इतनी खूबसूरत है कि उस रुबाइयात से पूरा इस्तेफादा जरूरी। ऐसे ऐसे मजमून तराशे जिसका मैं जिक्र करूंगा। मीर अनीस के पास जैसा जिक्र हुआ कि मैंने हुरूफ तहज्जी के तरीके से, देखिए दीवान के मानी ये होते हैं, अगर लुग़वी माने ले लिया जाए तो इसको हुरूफ तहज्जी से आप वो करें। मैं इस्तिलाही माने में ये दीवान जमा किया हूँ। दीवान के इस्तिलाही माने कोई भी हो सकते हैं, जैसे मरसिया। मरसिया के लग़वी मानी यह है कि किसी मरने वाले के सिफात और उस पर रोना और उसके औसाफ का बयान करना। लेकिन मरसिया जब इस्तिलाही मानों में उर्दू में इस्तेमाल होगा तो सिर्फ मरसिया इमाम हुसैन होगा। मैं मरसिया पढ़ना चाहता हूं तो कोई आपसे ये नहीं पूछेगा उर्दू अदब में किसका मरसिया पढ़ना चाहते हैं। लेकिन जब मैं फारसी में कहूंगा मैं मरसिया पढ़ना चाहता हूं तो वो शख्स पूछेगा किसका मरसिया पढ़ना चाहते हो। अरबी में पूछूंगा तो वो कहेगा ये किसका मरसिया है। मगर उर्दू में इस्तिलाहन मरसिया का लफ्ज पूरी तरीके से मरबूत हो गया इमाम हुसैन से। उसी तरीके से तो इस तरह में गुंजाइश होती है। हमने इसमें मौजूई तकसीम कर यह बताया कि मीर साहब की जबान दानी, मुकालमा निगारी, फरहंगे आसिफिया के मौलवी सैयद अहमद कहते हैं मीर अनीस महावरात का शहंशाह, इनसे महावरे से। मीर अनीस के पास महासिन जबान इस तरह फरावान है। लोगों ने मीर अनीस से क्या क्या इस्तेफादा किया है। आप आइए, नात का सबसे अहम और सबसे अजीम सरमाया और गंजीना और खजाना मरसिया। मेरी आ रही है किताब मरसिया में नात, इस वजह से कि हर शेर जो टीप का तमाम होता है वो ज़ात-ए-अक़दस से सरवर कायनात पर
حسین نواسے رسول ہے، وہی معصوم اہم جب خطا کی مسافت شب آفتاب میں بھون جاتا تھا جو گرتا تھا دانا زمین پر، 8 بندوں میں عاشور کی گرمی بیان کر کر جب گریز کرتے ہیں تو کہتے ہیں میر انیس، اس دھوپ میں اکیلے کھڑے تھے شہ امم، نے دامن رسول تھا نہ سایہ علم۔ حضور پر ختم ہوتا ہے مرثیے کا ہر رجس کہ میں کون ہوں، میں وہ ہوں جو نواز رسول ہوں، میں وہ ہوں جو آغوش محمد کا پروردہ ہوں، تم لوگ مجھے کیا جانتے؟ نعت کا اصلی مقصد اور ان شعراء نے غضب کیا ہے جس طریقے سے پیش کیا ہے۔ دیکھیے مولانا روم نے ایک شعر کہا، اس کو لیتے جائیے۔ مولانا روم کہتے ہیں حاصل عمر سے سخن بیش نیست، میری عمر کا حاصل ان 3 لفظوں میں بیان کیا جاتا ہے، خام بودم، پختہ شدم، سوختم، میں کچا تھا، میں پک گیا اور فنا ہو گیا۔ خام جو ہے زندگی کا پورا راستہ ہے، آم بور ہونے سے لے کر پکنے تک خام ہے، اور جب پک جاتا ہے تو بس تھوڑی دیر کے لیے درخت پر رہتا ہے، پھر شاخ ٹپک جاتی ہے، فنا ہو جاتا ہے۔ اس پختگی میں کام کرنا ہے، ربائی اسی پختگی کا ایک عکس ہے۔ میر انیس اور ربائی میں جو 4 مصرے ہوتے ہیں، صاحب نے کہا ربائی بیت آخر می زرد ناخون بدل، کرتے پشت لب و چشم ماز ابرو خوش طرز، کہ ربائی کا جو تیسرا مصرع ہے وہ تیسرا مصرع اصل مصرع ہوتا ہے، مضمون پہلے اور دوسرے مصرے میں بنایا جاتا ہے، تیسرے مصرے میں پورا ایج کی طرح سے ایک تیزی کی طرح سے کر کر چوتھے مصرے میں آپ کے تو خط پشت لب و چشم ماں بے ابرو، یعنی ربائی کا چوتھا مصرع دلکش اور دل موہ لینے والا ہوتا ہے، اور ہماری نگاہ میں صاحب تبریزی کہتے ہیں مونچھیں ابرو سے حسین ہوتی۔ دیکھیے تشبیہ، 400 سال پہلے صاحب تبریزی نے کہا کہ مصرع چہرم ربائی کے جاندار ہوتا ہے۔ اس وجہ سے ایک حمد کا ربائی میر انیس کی کہ گلشن میں صبا کو جستجو تیری ہے، بلبل کی زبان پہ گفتگو تیری ہے، ہر رنگ میں جلوہ ہے تیری قدرت کا، جس پھول کو سونگتا ہوں وہ تیری ہے۔ ہم عزوز پورے فلسفے کو 4 مصروں میں، کیونکہ علماء یہاں پر بیٹھے ہیں، میں اشاروں میں گفتگو کر رہا ہوں۔ گلشن میں پھروں کے سہرے صحرا دیکھوں، یا مادن کوہ دشت و دریا دیکھوں، ہر جا تیری قدرت کے ہیں لاکھوں جلوے، حیران ہوں کہ 2 آنکھوں سے کیا کیا ہے۔ توحید کا فلسفہ نعتیہ، دنیا میں محمد سا شہنشاہ نہیں، کس راز سے خالق کے وہ آگاہ نہیں، باریک ہے ذکر قرب معراج رسول، خاموش کے یہاں سخن کو بھی راہ۔ یہ چوتھے مصرے پر پورا ایک کتاب لکھی جا سکتی ہے۔ آدم کو یہ تحفہ، یہ ہدیہ نہ ملا، ایسا تو کسی بشر کو پایا نہ ملا، اللہ رے لطافت تن پاک رسول، ڈھونڈا کیا آفتاب سایہ نہ ملا۔ مرزا دبیر نے ایک نعت لکھی، ایک نعت معراج نامہ لکھا، پڑھیے۔ اردو ادب کا سب سے خوبصورت معراج نامہ مرزا دبیر کا ہے، افسوس کہ خواص سے اردو ادب بھی اس سے واقف نہیں۔ 539 اشعار کا معراج نامہ، اس میں 19 اشعار مرزا دبیر نے سلسلے وار
हुजूर के साया न होने पर लिखे ऐसे मज़ामीन तराश किए हैं कि मैंने एक पूरी जमावरी की है कि ये जो नात के फर्ई मज़ामीन हैं कि हुजूर उम्मी थे, हुजूर का साया न था, हुजूर के हाथ में जब संग्रेज़े आते तो तस्बीह और तहलील करते थे, तो ये सानवी जो नात के मज़ामीन है, मेराज की गुफ्तगू नहीं कर रहा हूँ, यहाँ इस सानवी मज़ामीन का जो मैंने जमा किया, इस मेराजनामे में 18 मज़मून को मैंने पेश किया है। एक मेराजनामे में एक मज़मून भी उर्दू अदब में आपके पास वो नहीं है जो दबीर ने अपने मेराजनामे में। तो क्या ये हमारी बदबख्ती नहीं है? क्या ऐसी चीजें इमाम बाड़ों में सिर्फ गाड़ दी जाए जो इमाम बाड़ों में पढ़ी नहीं जाती? इमाम बाड़ों में तो बैनिया बंद भी सही तरीके से पढ़े नहीं जाते। मेरा एहतजाज तो यही है कि मर्सिया को तबाह किया जा रहा है, सही नहीं पढ़े जाते। एक बंद पढ़ा जाता है सोज में, राग में, जिसमें 20 गलतियां की जाती। वो मकसद है दबदबा भी हो, लफ्ज भी चुस्त हो, मजमून भी आली होवे, मर्सिया दर्द की बातों से ना खाली होवे। हम जानते हैं कि बैनिया जो मर्सिया का असल होता है, लेकिन वो मकसद दूसरा है। वहां पर मर्सिया पढ़ा नहीं जाता 193 बंद का या 80 बंद का या 100 बंद का। मर्सिया तो तहलील होना चाहिए।